खुदावंद यीशु मसीह के पाक नाम में पास्टर परवेज़ मसीह आप सबकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। इफसियों के नाम पौलुस रसूल का ख़त उसका 4 बाब उसकी 11 और 12 आयत पढ़ें तो खुदा के कलाम में लिखा है, और उसी ने बास को रसूल और बास को नबी और बास को मुबश्शिर और बास को चरवाहे और उस्ताद बनाकर दे दिया, ताकि मुकद्दस लोग कामिल बने और खिदमत गुजारी का काम किया जाए और मसीह का बदन तरक्की पाए। यहाँ 5 किस्म की खिदमात को बयान किया गया है जो खुदा की तरफ से हैं, और साथ साथ 3 किस्म के मकासद भी बयान किए गए हैं, जिसमें पहला है मुकद्दस लोग कामिल बने, यानी वो लोग जो पहले से मसीह में चल रहे हैं उनके लिए कोई ऐसी बात हो जिससे उनका ताल्लुक मज़ीद खुदा के साथ मजबूत हो जाए। दूसरा मकसद है कि खिदमत गुजारी का काम किया जाए, और तीसरा मकसद है कि मसीह का बदन तरक्की करे, मतलब मज़ीद लोग तौबा करके अपनी ज़िंदगी खुदा को दें और मसीह के बदन में शामिल हो जाएं। कोई भी खादिम, चाहे वो रसूल है, वो नबी है, वो मुबश्शिर है, वो चरवाहा है या उस्ताद है, जब भी अपना मुंह खोले तो इन 3 मकसद में से कोई एक ज़रूर पूरा होना चाहिए। अगर वो अपनी खिदमत को किसी ऐसे मकसद के लिए इस्तेमाल करता है जिसमें इन 3 मकासद में से कोई एक भी पूरा नहीं हो रहा, तो फिर वो अपनी खिदमत और उस जगह का जहाँ वो काम कर रहा है गलत इस्तेमाल कर रहा है। अगर कोई दूसरों पर तंज कर रहा है, नफ़रत फैला रहा है, अपने आप को सबसे अच्छा और दूसरों को बुरा साबित करने की कोशिश कर रहा है, या ऐसी बातें कर रहा है जिनसे लोग तरक्की करने के बजाय ठोकर खा रहे हैं, तो ये अपनी खिदमत का गलत इस्तेमाल है। खादिम हमेशा खादिम है, चाहे वो घर में हो या पुलपट पर। असल बात उस कलाम की है जिसे वो फैला रहा है, और उन असरात की है जो उस कलाम के बायस लोगों पर हो रहे हैं। नए अहदनामे की इबादत चर्च में जमा होकर चंद गीत गाने, पादरी साहब का एक पैगाम सुनाने और चंदा उठाकर दुआए रुबानी पढ़कर कलाम बरक़ात से रुखसत कर देने तक महदूद नहीं, बल्कि असल इबादत गाह तो हर मसीही का अपना बदन है, क्योंकि करंथियों के नाम पौलुस रसूल के पहले ख़त उसके 3 बाब की 16 और 17 आयत में लिखा है, क्या तुम नहीं जानते कि तुम खुदा का मक़दस हो और खुदा का रूह तुम में बसा हुआ है? अगर कोई खुदा के मक़दस को बर्बाद करेगा तो खुदा उसको बर्बाद करेगा, क्योंकि खुदा का मक़दस पाक है और वो तुम हो। चर्च सिर्फ मुकद्दस लोगों के जमा होने की जगह है, जहाँ मुकद्दस लोग एक दूसरे की तरक्की का बायस बनते हैं। अगर हम करंथियों के नाम पौलुस रसूल का ख़त उसका पहला ख़त उसका 14 बाब और उसकी 26 से 33 आयत पढ़ें तो लिखा है, बस है भाइयों, क्या करना चाहिए? जब तुम जमा होते हो तो हर एक के दिल में मजबूर या तालीम या मुकाशफा या बेगाना ज़ुबान या तर्जमा होता है। सब कुछ रूहानी तरक्की के लिए होना चाहिए। अगर बेगाना ज़ुबान में बात करना हो तो 2-2 या ज़्यादा से ज़्यादा 3-3 शख्स बारी बारी से बोलें और एक शख्स तर्जमा करे। और अगर कोई तर्जमा करने वाला ना हो तो बेगाना ज़ुबान बोलने वाला कलीसिया में चुपका रहे और अपने दिल से और खुदा से बातें करे। नबियों में से 2 या 3 बोले और बाकी उनके कलाम को परखें। लेकिन अगर दूसरे पास बैठे वाले पर वही उतरे तो पहला खामोश हो जाए, क्योंकि तुम सब के सब एक एक करके नबूवत कर सकते हो, ताकि सब सीखें और सबको नसीहत हो। और नबियों की रूहें नबियों के ताबे हैं, क्योंकि खुदा अबतरी का नहीं बल्कि अमन का बानी है। जमा होने की बड़ी अहमियत है जो मुकद्दसों के लिए बेहद ज़रूरी है, मगर असल इबादत गाह हर मसीही का बदन है जिसमें खुदा का रूह बसा हुआ है, और असल इबादत जिस्म की ख्वाहिशों की कुर्बानी है जो हम इस बदन के वसीला से देते हैं। रोमियो के नाम पौलुस रसूल का ख़त उसका 12 बाब पहली आयत पढ़ें तो खुदा के कलाम में लिखा है, बस है भाइयों, मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तमास करता हूँ कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नज़र करो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा हो, यही तुम्हारी माकूल इबादत है। फिर गलतियों के नाम पौलुस रसूल का ख़त उसका 5 बाब और उसकी 24 आयत में लिखा है, और जो मसीह यस्सु के हैं उन्होंने जिस्म को उसकी रगबतों और ख्वाहिशों समेत सलीब पर खींच दिया है।
ہم نئے عہد کی حقیقی عبادت گاہ کے ساتھ تو دنیا جہان کے برے کام کرتے ہیں، اور حقیقی عبادت جو ہمارے جسم کی خواہشوں کی قربانی ہے اس کو تو کرنا نہیں چاہتے، بلکہ ہمیں تو ایسا خادم بھی اچھا نہیں لگتا جو ہمارے جسم کی خواہشوں کو قربان کرنے کی بات کرے۔ تیموتھیوس کے نام پولس رسول کا دوسرا خط، اس کے 4 باب کی 3 سے 5 آیت پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہے، کیونکہ ایسا وقت آئے گا کہ لوگ صحیح تعلیم کی برداشت نہ کریں گے، بلکہ کانوں کی کھجلی کے باعث اپنی اپنی خواہشوں کے موافق بہت سے استاد بنا لیں گے، اور اپنے کانوں کو حق کی طرف سے پھیر کر کہانیوں پر متوجہ ہوں گے۔ مگر تو سب باتوں میں ہوشیار رہ، دکھ اٹھا، بشارت کا کام انجام دے، اپنی خدمت کو پورا کر۔ جن چیزوں کو بنیاد بنا کر آج پادری صاحب ایک دوسرے کے خلاف نفرت پھیلا رہے ہیں، ان کو تو ہمارے خداوند یسوع مسیح نے بہت پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل، اس کے 24 باب کی پہلی اور دوسری آیت پڑھیں تو خدا کے کلام میں لکھا ہے، اور یسوع ہیکل سے نکل کر جا رہا تھا کہ اس کے شاگرد اس کے پاس آئے تاکہ اسے ہیکل کی عمارتیں دکھائیں۔ اس نے جواب میں ان سے کہا، کیا تم ان سب چیزوں کو نہیں دیکھتے؟ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ یہاں کسی پتھر پر پتھر باقی نہ رہے گا جو گرایا نہ جائے۔ یہ باتیں بڑی گہری ہیں، لیکن سمجھ رکھنے والوں کے لیے بہت ہیں کہ وہ نئے عہد نامے کی یا نئے عہد کی اصل عبادت اور عبادت گاہ کا جو تصور ہے اسے سمجھ سکیں، اور بہت سی چیزیں جو اس دنیا میں ہی رہ جانی ہیں ان کو بنیاد بنا کر نہ تو خود نفرت پھیلائیں اور نہ کسی دوسرے کی پھیلائی ہوئی نفرت کا شکار ہوں۔ جمع ہونے کے لیے جگہ کا ہونا بہت ضروری ہے، اور ہمیں چاہیے کہ جہاں تک ہو سکے اچھی سے اچھی جگہ بنائیں، مگر جن باتوں اور چیزوں کی اہمیت کو خداوند یسوع مسیح نے بہت پیچھے کیا ہے ان کو سر پر اٹھا کر مسیح کا وہ بوجھ جسے اس نے ہلکا کہا ہے بھاری نہ کریں، اور جس جوے کو اس نے ملائم کہا ہے سخت نہ کریں۔ ایک طرف تو ہم آسمان پر جانے کی باتیں کرتے ہیں اور لوگوں کو سکھاتے ہیں کہ اس دنیا میں ہم مسافر ہیں اور ہمارا حقیقی وطن نیا یروشلم ہے، اور دوسری طرف ہم لوگوں کو ان چیزوں کی طرف لگاتے ہیں جو اس دنیا میں ہی رہ جانی ہیں۔ ہمیں 10 کنواریوں کی تمثیل تو یاد ہی ہوگی کہ اصل اہمیت تو اس تیل کی تھی جس سے ان کی مشلیں جو ہیں وہ روشن ہونے تھیں۔ خداوند یسوع مسیح کی حقیقی پہچان اور اس کے قد کے اندازہ تک پہنچیں جس کی اصل بنیاد محبت ہے۔ اگر تھوڑی سی حکمت استعمال کی جائے تو کسی کام کو کرنے کا ایسا طریقہ بھی مل سکتا ہے جو خدا کے کلام کے خلاف بھی نہیں جائے گا اور کام بھی ہو سکتا ہے۔ کچھ لوگ اپنے آپ کو زیادہ اچھا ثابت کرنے کے لیے کلام کو کھینچ تان کر پیش کرتے ہیں۔ اس سے لوگوں کے درمیان انتشار پھیلتا ہے اور مسیحیت کا نام جو ہے وہ بدنام ہوتا ہے۔ چیزوں کی اہمیت تو ہے، مگر اتنی ہی دیں جتنی خداوند یسوع مسیح کے خون سے جڑا نیا عہد دیتا ہے۔ سب کچھ یہیں رہ جانا ہے۔ اصل بات تو ہوا میں اڑ کر خداوند یسوع مسیح کا استقبال ہے، جس کی تیاری کرنا ہمارے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے۔ ہماری ان باتوں نے مسیحی دین کو دنیا کے سامنے بہت چھوٹا اور محدود بنا کر پیش کیا ہے کہ شاید اس دین کی برکتیں بس اینٹوں سے بنی ہوئی عمارتوں اور ان کے اندر موجود چیزوں تک ہی محدود ہیں۔ جس کو بھی اس دین کی وسعت اور گہرائی کا علم ہو جاتا ہے اس کے لیے تو دائیکی بھی چھوٹی سی چیز بن جاتی ہے۔ وہ تو اپنا تن من اور دھن سب کچھ خوشخبری کی منادی پر لگا دیتا ہے۔ یقین نہ آئے تو اعمال کی کتاب کو پڑھ لیں کہ لوگ اپنی جائیدادیں بیچ کر رسولوں کے قدموں میں لا کر رکھ دیتے۔ کاش یہ پیغام دنیا کے تمام مسیحی لوگوں تک پہنچ جائے۔ اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ اور لوگ بھی مسیحی دین کی حقیقی روح اور تعلیم سے واقف ہوں۔ اس طرح سے آپ بھی اس خدمت کا حصہ بن جائیں گے اور آپ کا اجر خدا کے پاس محفوظ ہو جائے گا۔ خدا آپ کو برکت دے اور حقیقی عبادت گاہ یعنی اپنے بدن کی حفاظت کرنے اور حقیقی عبادت کرنے یعنی اپنے بدن کی خواہشوں کی قربانی دینے کی توفیق عطا کرے، اور ہم سب کو کلام پر حقیقی طور پر عمل پیرا ہونے کی توفیق دے۔ آمین۔